बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं SS TV और मैं हूं शाहिद सकलैन। आबिद मल्ही तो गिरफ्तार हो गया, सानिया मोटरवे का जो मरकज़ी मुलजिम था। अब ये है कि इस केस में रोज़ बरोज़ नई नई डेवलपमेंट्स हो रही हैं, कुछ नए इंकशाफात हो रहे हैं, कुछ नई कन्फ्यूजन्स पैदा हो रही हैं और कुछ नई बातें सामने आ रही हैं जिनका आप तक पहुंचाना बड़ा ज़रूरी है। आप लोगों की तरफ से अप्रिसिएशन इतनी होती है, आप लोगों की तरफ से इतना रेस्पॉन्स अच्छा आता है और हम खुद भी क्योंकि इस केस को लम्हा बलम्हा फॉलो कर रहे हैं तो देख रहे होते हैं कि जो चीज़ें अहम होती हैं, जो चीज़ें आप तक पहुंचानी चाहिए वो हम आप तक पहुंचाते हैं। लेकिन पहले एक छोटी सी दरख्वास्त, जिन दोस्तों ने अब तक यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें ताकि हम जो इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहते हैं वो आप तक पहुंचे। मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँगा। ख़बर की तरफ चलता हूँ। आबिद मली को लेकर दो अहम डेवलपमेंट्स हैं। एक तो ये है कि दो अहम शख्सियात में हाथापाई हुई है आबिद मली को लेकर और जो है काफ़ी गर्मा गर्मी हुई है, वो आपको बताऊँगा दरअसल ख़बर क्या है, हुआ क्या और क्या मामला था। और दूसरा आपको बताऊँगा कि आबिद मली के ख़ानदान में, उनके घर में भी लड़ाई पैदा हो गई है, वो क्या है उस हवाले से भी आपको आगे चल के बताऊंगा। और आपको ये भी बताऊंगा कि दो अहम शख्सियात की जो आपस में लड़ाई हुई है उसमें जब एक शख्सियत से एक रिपोर्टर ने रब्ता किया और इस लड़ाई के हवाले से पूछा तो उसने एक ज़बरदस्त सा शेर लिख के भेजा। वो शेर भी आपको सुनाऊंगा। वो शेर ये था कि हम ना होंगे तो किसी और के चर्चे होंगे, खलकत शहर तो कहने को फसाने मांगे। ये मौक़िफ़ जानने के लिए जब रिपोर्टर ने कॉल की तो उस अहम शख्सियत ने ये शेर भेजा। अब वीडियो शुरू करते हैं। हुआ कुछ यूँ कि आबिद मली जो है वो गिरफ़्तार तो हो गया, लेकिन इस गिरफ़्तारी का क्रेडिट लेने के लिए और इस गिरफ़्तारी को मतलब है अपनी तरफ देने के लिए, अपनी मेहनत दिखाने के लिए जो है अब थोड़ा से मसाइल पैदा होना शुरू हो गए हैं। CCPO लाहौर जो है वो नाराज़ थे SP CIA पर और इनकी आपस में फिर CCPO लाहौर ने SP CIA को बुलाया था, इनके आपस में तल्ख़ कलामी हुई है। आपको ख़बर बताता हूँ। हुआ कुछ यूँ जी कि CCPO लाहौर जो है वो उमर शेख, आपको पता है मशहूर शख्सियत हैं, इस केस के हवाले से तो काफ़ी इनकी बात होती आई है। उन्होंने SP CIA आसिम इफ्तिखार, उनसे वो नाराज़ थे आबिद मली वाले केस पर एतमाद में ना लेने के लिए, इसलिए उन्होंने SP CIA आसिम इफ्तिखार को सेफ़ सिटी के दफ्तर तलब किया और सेफ़ सिटी के दफ्तर जब वो आए तो वो थोड़ा सा टाइम से लेट थे। जो CCPO लाहौर हैं उन्होंने कहा कि जी आप क्यों लेट आए? तो उन्होंने कहा कि जी मैं किसी मसरूफ़ियत की वजह से लेट हो गया। तो उन्होंने कहा नहीं, ये कोई तरीका नहीं है, ये ऐसे नहीं है कि मैं आपका इंतज़ार करता रहूं। तो उन्होंने अपने लोगों को हुक्म दिया CCPO लाहौर ने कि SP CIA को गिरफ़्तार कर लो, SP CIA को गिरफ़्तार कर लो, उमर शेख ने कहा। तो वहाँ पर जो मौजूद, ज़ाहिर बात है स्टाफ वगैरह भी मौजूद था, तो उमर शेख ने जब ये हुक्म दिया तो SP CIA को बड़ा अजीब सा फील हुआ। उन्होंने कहा ये आपने क्या बात की है? मैं कोई कांस्टेबल हूँ? मैं कोई कांस्टेबल हूँ कि आप इस तरह की बात करें? आप मुझसे तमीज़ से बात करें। SP CIA ने CCPO को कहा कि आप मुझसे तमीज़ से बात करें और मैं आपको ऐसा मुक्का मारूंगा आपके मुंह के ऊपर कि आपको नानी याद आ जाएगी। तो इस तरह की तलख़लामी जब हुई ना, मामला आगे बढ़ने लगा तो उमर शेख थोड़ा सा पीछे हुए। वहाँ पे ये मौजूद लोगों का कहना है, वहाँ पे और भी स्टाफ के लोग थे, और भी लोग थे। तो बहरहाल उन्होंने बीच बचाव करवाया कि इनके आपस में हाथापाई ना हो जाए, लड़ाई ना हो जाए, जिस पर SP CIA जो है आसिम इफ्तिखार वो नाराज़ होकर मीटिंग से वापस चले गए। अब उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद ये हुआ कि जी जो CCPO लाहौर हैं उन्होंने अब ये आगे कार्रवाई की है कि उन्होंने उसके मीटिंग छोड़ के जाने पर उनसे तमाम मरात वापस लेने के अहकामात दे दिए SP CIA से। अच्छा, उसके अलावा उमर शेख ने SP सिविल लाइंस को बुलाकर इंदराज मुकदमा का इस्तग़ासा लिख दिया, जबकि अफसरान की मुदाखलत पर यह इस्तग़ासा पर तमाम ताहाल कोई कार्रवाई नहीं हुई। अच्छा, ज़रा ये कहते हैं कि SP को हटाने का भी फ़ैसला कर लिया गया है। CCPO ने SP CIA के साथ होने वाले झगड़े के हवाले से जब उनसे एक रिपोर्टर ने मौक़िफ़ मांगा और उनसे पूछा कि क्या कोई ऐसा वाक़या पेश आया है, तो फिर उस पर उन्होंने ये शेर लिख के भेजा, आपको जो मैंने पहले भी सुनाया और दोबारा भी सुनाता हूँ, शेर मज़े का है। उन्होंने कहा कि जी हम ना होंगे तो किसी और के चर्चे होंगे, खलकत शहर तो कहने को फसाने मांगे। ये सारी सूरत हाल हुई है ये आबिद मली को केस को लेकर। अब तो ये मामला हो गया कि एक दूसरे से नाराज़गियाँ, क्रेडिट लेने का मामला। पुलिस की जो किरदार है इस मामले में, पुलिस ने छापे मारे, गिरफ़्तारी के लिए कोशिश की ज़रूर, लेकिन जो है गिरफ़्तारी उसकी अमल में आई। वो भी कैसे आई वो भी अभी तक, क्योंकि पुलिस का अपना मौक़िफ़ है, उसके वालिदैन का अपना मौक़िफ़ है आबिद वली का, वो कहते हैं हमने पकड़वाया है उसको। तो बहरहाल ये इस तरह की डेवलपमेंट्स हो रही हैं। इसी से रिलेटेड एक दूसरा मामला जिसके हवाले से आपको बताना बड़ा ज़रूरी है, और वो है
50 لاکھ روپے کا معاملہ، 50 لاکھ روپے جو ہے وہ بڑی اہمیت اختیار کر گئے ہیں عابد ملی کے کیس میں جی۔ اس 50 لاکھ روپے کو لے کر 4-5 دعوے دار نکل آئے ہیں۔ پہلا دعوے دار پولیس ہے، جن کا یہ کہنا ہے کہ جی ہم نے ہی گرفتار کیا ہے تو 50 لاکھ روپے ظاہر ہے پولیس کو ملنے چاہیے۔ دوسرا جو ہے عثمان بزدار صاحب نے فراخ دلی سے اعلان کیا تھا، جس پر لاہور ہائی کورٹ ناراض بھی ہوا ہے۔ دوسرا دعوے دار جو ہے وہ ایک کزن زاہد ہے عابد ملی کا، وہ کہتا ہے جی میں نے انفارم کیا ہے اور مجھے یہ 50 لاکھ روپے ملنے چاہیے۔ جو اس کا والد ہے اکبر، اس کا بھی جب انٹرویو میں نے دیکھا تو اس نے ایک انٹرویو میں یہ کہا ہے کہ جی یہ مرضی ہے حکومت کی اگر وہ پیسے مجھے دے دے، کیونکہ میں نے اپنے بیٹے کو جو ہے وہ بلوا کر گرفتار کروایا ہے۔ اب چوتھا دعوے دار بھی سامنے اگر وہ ہے عابد ملی کی بیوی، وہ یہ کہتی ہے بشرا بی بی کہ جی کیونکہ میری ساری محنت شامل تھی اس میں اور پولیس نے مجھے سم لے کے دی تھی اور میں نے ہی اس کو پہلے اعتماد میں لیا تھا، میں نے ہی اس کو مطمئن کیا تھا اور میں نے اس کو کہا تھا کہ پولیس تمہیں نہیں پکڑے گی، تم آ جاؤ، اور میں نے پولیس کو تمہارے حوالے سے کچھ نہیں بتایا ہوا۔ بشرا بی بی کا یہ کہنا ہے کہ کیونکہ میں نے بھی کردار ادا کیا ہے تو یہ پیسے مجھے ملنے چاہیے۔ اب یہ صورتحال ہو گئی ہے عابد ملی کے کیس کو لے کر کہ عابد ملی تو گرفتار ہو گیا، اس کو کیس بھی ہوگا اور اس کا ڈی این اے سیمپل بھی میچ کر گیا تھا، اس نے تسلیم اعتراف جرم بھی کر لیا، اس کے خلاف جو کارروائی ہونی ہے وہ بھی ہوگی اور قرار واقعی سزا دینے کی کوشش کی جائے گی۔ اللہ کرے اس کو مل جائے اور عبرتناک سزا ملے، کیونکہ ایسے لوگوں کے ساتھ ایسا ہونا چاہیے، ان کو سزا ملنی چاہیے تاکہ آئندہ کسی کو ایسی جرت نہ ہو، کیونکہ پاکستان میں اس میں کوئی شک نہیں، اس قسم کے معاملات جو ہیں وہ آج کل بہت زیادہ دیکھنے میں آ رہے ہیں۔ تو میرے خیال سے کسی کو اگر ایک کوئی عبرت کا نشان بنایا جائے تو شاید دوسروں کو کوئی خوف پیدا ہو جائے اور اس طرح کے معاملات نہ ہوں، کیونکہ آج تک کل تو اللہ معاف کرے یہ معاملہ ہو گیا کہ 2.5 سال کی بچیوں تک بھی وہ جو ہے محفوظ نہیں ہے۔ تو سزا ملنا تو بڑا ضروری ہے، اس پہ کوئی دو رائے ہے ہی نہیں اور کوئی بحث بھی نہیں ہے۔ اب یہ معاملہ یہ ہو گیا کہ اب ایک طرف پولیس کریڈٹ لینے کی کوشش کر رہی ہے، پولیس یہ چاہ رہی ہے کہ جی ہم میں، اور دوسرا جو ہے آپس میں لڑائیاں ہو رہی ہیں پولیس میں کہ یار آپ نے مجھے کیوں نہیں بتایا، اگر آپ اتنے بڑے ڈیولپمنٹ کرنے، آپ اتنا کچھ کام کرنے بھی جا رہے تھے، اتنا بڑا وانٹڈ تھا اس کو آپ پکڑنے جا رہے تھے، آپ نے مجھے اعتماد میں نہیں لیا، کوئی ایسی کارروائی کر دی۔ بہرحال ایک طرف تو یہ ہے۔ اب دوسری طرف یہ ہو گیا کہ جو اس کے خاندان والے ہیں ان کے آپس میں معاملات شروع ہو گئے، کچھ کہتے ہیں ہم نے پکڑوایا ہے، دوسرے کہتے ہیں ہم نے پکڑوایا ہے، تیسرے کہتے ہیں ہم نے پکڑوایا ہے، یہ جتنے بھی پیسے ہیں یہ ہمیں ملنے چاہیے۔ مسئلہ 50 لاکھ کا بن گیا۔ اب نہ یہ عثمان بزدار اعلان کرتے 50 لاکھ روپے کا، پولیس نے تو ویسے ہی جیسے لاہور ہائی کورٹ نے کہا پولیس کا کیا کام ہوتا ہے، پولیس کا کام مجرم کو پکڑنا ہوتا ہے، چاہے وہ کوئی بہت بڑا وانٹڈ مجرم ہو، چاہے وہ کسی چھوٹے جرم کا کیا اس نے، پولیس کا کام شہریوں کی حفاظت ہی ہوتا ہے۔ ہاں انہوں نے کوئی ٹھیک ہے کوئی ایکسٹرا ایفرٹ کر کے کیا ہے، ایکسٹرا ایفرٹس ان کی آپ کے سامنے ہیں جتنے انہوں نے کی ہیں۔ بہرحال اگر انہوں نے کوئی ایکسٹرا ایفرٹ کی ہے تو ان کو ضرور مطلب اپریشیٹ کرنا چاہیے، ان کو سرٹیفکیٹ دیں، سارا کچھ دیں، کچھ پیسے بھی دے دیں۔ 50 لاکھ روپے آپ نے انعام کر دیا، فراخ دلی سے کیا، لاہور ہائی کورٹ برہم ہوا، انہوں نے کہا جی یہ کوئی مطلب کیا مذاق تو نہیں ہے کہ انہوں نے کون سی کو بڑی، انہوں نے کہا جی پولیس نے پکڑنا تھا، مجرم تھا، اس کو پکڑ لیا، اس پہ 50 لاکھ روپے کیا بنتے ہیں۔ اب تیسری طرف یہ ہے کہ وہ 50 لاکھ روپے کو لے کے لوگوں میں آپس میں لڑائیاں شروع ہو گئی ہیں اور معاملہ 50 لاکھ کا جو ہے وہ بھی کافی دلچسپ مراحل میں داخل ہو گیا۔ ہم یہ چاہتے ہیں جتنی بھی ڈیولپمنٹس ہوں اس حوالے سے یا کسی اور حوالے سے بھی آپ تک ضرور پہنچیں، جو ہم تک پہنچتے ہیں وہ آپ تک پہنچاتے ہیں، آپ کی طرف سے اپریسیشن آتی ہے، بہت اچھے جو ہے ہمیں فیڈ بیک ملتا ہے تو ہمیں اور بھی حوصلہ ہوتا ہے، تو اس لیے کوشش ہوتی ہے جتنا کچھ ہم تک پہنچے وہ آپ تک ضرور پہنچائیں۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، اگلی کسی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ عابد ملی والے کیس کے حوالے سے انشاءاللہ جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی اور مزید بھی ملکی انٹرنیشنل سطح پہ میں ویڈیو کرتا رہتا ہوں، جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی انشاءاللہ آپ تک ضرور پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔